अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए दिफा के इजलास में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत की गई है। भारत ने पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान के साथ मुंसलिक करने की नाकाम कोशिश की। मुश्तरका एलामिया में वाज़ेह तौर पर भारतीय मौक़िफ़ को रद्द किया गया है। भारतीय वज़ीर दिफा ने एलामिया पर दस्तखत न करने का ऐलान किया, जो इस बैनुल अक़वामी फोरम पर उसकी तन्हाई को ज़ाहिर करता है। ये सूरत हाल इस बात का सबूत है कि आलमी सतह पर भारत का यकतरफा मौक़िफ़ कबूलियत नहीं पा रहा। पाकिस्तान के लिए SCO के वज़ीर दिफा का इजलास एक सिफारती कामयाबी है, क्योंकि उसने आलमी सतह पर अपने मौक़िफ़ को मजबूत अंदाज में पेश किया। इसके बरक्स भारत की तन्हाई और गैर लचकदार रवैया आलमी मंजरनामे में उसके असर रसूख को मजीद महदूद कर रहा है। आज़ादी के बाद से भारत बज़ाहिर गैर जानिबदार खारजा पॉलिसी, तीसरी दुनिया में चल रही आज़ादी की तहरीकों और फ़लस्तीन की हिमायत जैसे मौक़िफ़ का हामिल रहा है। ये मौक़िफ़ नेहरू से लेकर वाजपेयी तक कमोबेश कायम रहा। ख़ास तौर पर ईरान के साथ भारत के गहरे तहजीबी, तारीख़ी और इक़्तिसादी ताल्लुकात खुशगवार रहे हैं। वाजपेयी ने ईरान और भारत को जुड़वां तहजीबें करार दिया था, मगर गुज़िश्ता चंद बरसों में भारत की खारजा पॉलिसी में बुनियादी तब्दीली रूनुमा हुई है। अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात का आगाज़ तो कांग्रेस के दौरे हुकूमत में हो चुका था। इसराइल को भी तस्लीम कर लिया गया, मगर नरेंद्र मोदी के दौर में ये ताल्लुकात महज इश्तिराक तक महदूद न रहे, बल्कि भारत अमलन अमरीकी और इजरायली कैंप का हिस्सा बन गया। फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ बुलंद करने वाला भारत अब इजरायली पॉलिसीज़ की ताईद में खड़ा नजर आता है। ईरान और इजराइल के हालिया तनाज़े के दौरान भी भारत ने अपने पुराने मौक़िफ़ से मुकम्मल लाताल्लुक़ी इख्तियार की। जब शंघाई ताउन तंजीम ने ईरान पर हमले की मजम्मत की, भारत ने उस एलामिये से लाताल्लुक़ी का भी ऐलान कर दिया था। भारत का तर्ज़ अमल उसके नए स्ट्रेटेजिक झुकाव की गमाज़ी करता है, जो मुकम्मल तौर पर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की पॉलिसीज़ के साथ हम आहंग है। यही भारत जो माजी में नौआबादियाती निज़ाम का मुखालिफ रहा, आज इसराइल जैसे साम्राज्यी मुल्क के साथ खड़ा है। इस पॉलिसी का मकसद अगरचे इलाक़ाई असर रसूख बढ़ाना हो सकता है, मगर क्या इसका खुमियाजा भारत को ज़बरदस्त सिफारती साल की सूरत में भुगतना पड़ सकता है? ऐसे में सवाल यही है कि बदले हुए इलाकाई और आलमी मंजरनामे को पाकिस्तान कैसे अपने हक में इस्तेमाल कर सकता है। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और हमाद गज़नवी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। SCO पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत, भारतीय वज़ीर दिफा एलामिये पर दस्तखत से इनकारी। दूसरी तरफ ट्रंप के मोदी पर बरसते निश्तर भारतीय तन्हाई पाकिस्तान के लिए ग्लोबल साउथ में किरदार बढ़ाने का कितना बड़ा मौका है? शहजाद साहब, आलमी फोरम पर बदल रहा है, साथ आगे पीछे भी हो रहे हैं, जंगें बंद भी हो रही हैं, शुरू भी हो रही हैं। ये जो पूरी सूरत हाल तब्दीली दे रही है ग्लोबल साउथ में, हमसायों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो पूरे खित्ते को मुतासिर करते हैं। पाकिस्तान के पास अपना किरदार बढ़ाने का कितना बड़ा मौका है इस सूरत में? जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका, और मेरे ख्याल में ऐसी बहस हमारे यहाँ ज़रूर होनी चाहिए। दो चीज़ें पहले कह दूं। देखिए, जहाँ तक भारत का पहलगाम का वाक़या या उसका जिक्र ना आना एलामिया के अंदर, अगर उसको इसकी कोई शिकायत है, तो मेरा ख्याल है उसका ताल्लुक इससे है कि भारत का जो नैरेटिव है, जो बयानिया है, उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है। उसके ऊपर कोई लोग कुछ बिलीव नहीं कर रहे। जो ग्लोबल कम्युनिटी है वो उसके ऊपर कोई इतना यकीन नहीं कर रही। लगता है कि जो एक फॉल्स फ्लैग का जो इल्ज़ाम उन पर लगता है वो बिल्कुल ठीक है, और इस वजह से दुनिया बहुत केयरफुली उनकी बात को वे करती है और उसके बाद गालिबन रद्द कर देती है, जिस तरीके से आपने देखा। बलूचिस्तान का अगर मेंशन होता है तो वो एक एज ए इस्टेब्लिश्ड सेसेशनिस्ट मूवमेंट के तौर पे किया जाता है। अब अगर भारत उसके ऊपर कोई नाराजगी का इजहार करता है, तो क्या भारत इस चीज़ का जिक्र कर रहा है कि हाँ, एक्सेप्ट कर रहा है कि हाँ, हमारा उसके अंदर रोल है और उसका जिक्र आ रहा है? यानी ये तो एक दो भारत को भी सोच के बारे में जब बात होती है, तो अगर वो इस तरीके से अपनी शिकायत इसका इजहार करता है तो उसका अपना रोल भी उसमें वाज़ेह होकर सामने आता है। दूसरी एक और बात, जो मेन बात आपका सवाल ग्लोबल साउथ के बारे में है, मेरा ख्याल है नई टर्म है, वरना इससे बहुत अरसा पहले 1970-60s के अंदर नॉन अलाइन मूवमेंट स्टार्ट हुई। वो नॉन अलाइन मूवमेंट भी एक तरह की ग्लोबल साउथ मूवमेंट थी। वो फिर आहिस्ता आहिस्ता जायल होती गई जब ग्लोबलाइजेशन बहुत ज्यादा बढ़ी, और उसके बाद अमेरिका का रोल बहुत वाज़ेह के सामने आया 89 के अंदर, और उसके बाद फिर ग्लोबलाइजेशन का मामला स्टार्ट हुआ। तो ये आहिस्ता आहिस्ता अपनी कदर खोता गया। क्या पाकिस्तान बना पाता है इस तरह की चीज के अंदर? देखिए, ग्लोबल साउथ एक बहुत वसी एरिया है, इन द में आ जाते हैं, और कोई कहाँ पे खड़ा है अपनी किसी कैपेसिटी के अंदर, कोई किसी जगह पे है। और पाकिस्तान जो खुद अपने तौर पे इस वक्त स्ट्रगल कर रहा है अंदरूनी तौर पर,
اس کے لیے مشکل ہے کہ وہ کسی طرح کی کوئی آواز یا لیڈرشپ کے رول کے اندر آئے. ہاں ایک رسپانسبل ممبر کے طور پہ ضرور آ سکتا ہے. ہماری دیکھیے اسپیس کیسے کریٹ ہوتی ہے, کس چیز سے کریٹ ہوئی, ایک ملٹری پرفارمنس کی وجہ سے. میں اس کو وکٹری کہنے پہ بھی تھوڑا سا ذرا شاکی ہوں. اچھا, ہمیں ایک بڑا واضح ہو پہ کہنا چاہیے اور ماننا چاہیے ان چیزوں کو. ہم اوور پلے تو کرتے ہیں, اپنی چھوٹی سی خوشیوں کو بھی بہت بڑی خوشیاں بنا کے ہم اس کا ذکر کرتے ہیں, لیکن حقیقت کو بھی بھولنا نہیں چاہیے. تو ایک ریلیٹیولی بہتر پرفارمنس تھی ہماری ملٹری, جس نے سپیس کریٹ کی. آج انڈیا اور پاکستان ایک ہی سانس میں ان کا ذکر ہوتا ہے. وہ جو ڈی ہائفنیشن تھی وہ ختم ہو چکی ہوئی ہے, تو یہ ایک بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے. لیکن اب اس کو اگر ہم نے کوئی پائیداری دینی ہے تو ہمارے اندرونی طور پر سیاسی اور معاشی اور معاشرتی, جب تک ہم آف دی نظر نہیں چاہیے جائے کہ ہم اسے کوئی اس کے اندر کوئی ایک افیکٹو آواز بن کے ابھریں. آواز ہماری بہرحال ایک رسپانسبل ذمہ دار ملک کے طور پہ, قوم کے طور پہ رہنی چاہیے, لیکن اس سے پہلے قوم بننا, وہ قوم بننا لازم ہے جس کو ہر دائرے میں ہر وقت جس کی عزت کی جائے اور جس کی بات کو کوئی کریڈیبلٹی دی جائے. ٹھیک ہو گیا. رضا صاحب, شنگھائی تعاون تنظیم سے مطلوبہ حمایت نہ ملنا یا وہ کچھ نہ ملنا جو بھارت چاہ رہا تھا, روس اور چین امریکی اجارہ داری قبول کرنے کو تیار نہیں. ہم نے حالیہ دنوں میں بھی دیکھا انہوں نے اپنی پوزیشن واضح کی جب ایران اور اسرائیل کا ایشو چلتا. گلوبل ساؤتھ امریکی اجارہ داری ختم کرنے میں کیا بھارت کو رکاوٹ تصور کر رہا ہے؟ دیکھیے, یہ بات کسی حد تک درست ہے آپ کی, مگر بڑا مسئلہ یہ ہے عائشہ, جیسے کہ اب یہ کہا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو کوئی ملک ہو یا شخص ہو یا خاندان ہو یا کمیونٹی ہو, اپنے آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کرنا یا انڈر ایسٹیمیٹ کرنا دونوں ہی نادانی اور اسٹوپیڈیٹی ہوتی ہے. ہندوستان نے یہ کیا کہ ان کے پاس چونکہ ایک نئی جسے کہتے ہیں کہ دولت وہ آئی, فورن ریزروز اوپر گئے, ایکسپورٹس گئیں, فورن کمپنیوں نے آ کے پلانٹس لگائی, تو انہوں نے سمجھا کہ وہ تو اب دنیا کی سپر پاور بن گئے ہیں, اور یہی مغالطہ جو ہے انہوں نے اپنے 1.5 ارب عوام کے سر میں بھی جو ہے وہ ڈال دیا کہ جی ہم کوئی بہت بڑی سپر پاور ہیں. حقیقت یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ہندوستان کا سپر پاور کیا ریجنل پاور ہی نہیں ہے. جو کوئی بھی ایسا ملک, اگر آپ تاریخ دیکھ لیجئے پچھلے 200-300 سال کی, تو اس میں کوئی ملک جو اپنے نیبرہڈ میں پیس نہ رکھ سکتا ہو, اس کی وہاں پہ ویلیو اور قدر نہ ہو, وہ کوئی ریجنل یا سپر پاور نہیں بن سکتا. تو ہندوستان کو اس وقت یہ سب سے بڑا مسئلہ لاحق ہے, اور یہ جو ریسنٹ پاکستان کے ساتھ جو جنگ بھی ہوئی اور اس کے بعد جو سفارتی تنہائی عالمی لیول کے اوپر ہندوستان نے ایکسپیرینس کیا اور ابھی تک وہ رود ہو رہے ہیں, اس سے ان کو اب یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ جب تک وہ اس خطے میں اپنے تعلقات ٹھیک نہیں کرتے, خصوصاً پاکستان کے ساتھ, اور مذاکرات کی ٹیبل پہ نہیں آتے, تو وہ ان کو اسی طرح سے جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا ہزیمت کا. یہ ایس سی او میں کیا ہوا کہ وہ کیا چاہ رہے تھے کہ جی پہلگام کے لیے پاکستان کو کنڈیم کرے چین اور دیگر لوگ, جبکہ یہ سب ممالک اس وقت دنیا کے, یہ ماں سوائے اسرائیل, یہ کہہ چکے کہ پاکستان کا پہلگام سے تعلق کے اوپر کوئی کریڈیبل ایویڈنس نہیں ہے, نہ ہندوستان نے دیا نہ لائے ہیں. تو یہ تو اس وقت ان کی جو میں نہ مانوں اور وہ جو ضد ہے اس کا شخصانہ وہ بھگت رہے ہیں. لیکن اس کے برعکس پاکستان کا ذکر ڈونلڈ ٹرمپ بھی کر رہے ہیں بارہا, پاکستان کو برکس میں دعوت بھی دی جا رہی ہے, پاکستان کی ایس سی او میں ایک جگہ بن گئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اگر اپنی سفارت کاری اور اپنی معیشت کی طرف توجہ دے تو یقیناً جو آپ نے کہا کہ گلوبل ساؤتھ یا جنوبی ساؤتھ یا ان کو ترقی پذیر اقوام کہا جاتا تھا, پاکستان اس میں ایک بہت بڑی پاور اور ایک بہت توانا آواز بن کے ابھر سکتا ہے. مگر یہاں پہ 2-3 ایسے مسائل ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں اس کی طرف بھی توجہ ہونی چاہیے. ہندوستان کو تو ہم نے بیش کر لیا, لیکن اب ذرا اپنے بیک یارڈ کی طرف بھی دیکھیں تو سب سے پہلے تو ہماری جو معاشی کمزوریاں ہیں اس کا کچھ ذکر شہزاد صاحب نے بھی کیا, اس کے اوپر جو ہے بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمارا گروتھ ریٹ ابھی بھی کمزور ہے, اور آج کل دنیا کی وہ قومیں مضبوط ہوتی ہیں جن کی معیشت جو ہے وہ مضبوط ہو, جن کے لوگوں کو کھانا ملے, نوکری ملے, روزگار ملے, صحت تعلیم ملے. نمبر 1. نمبر 2, پاکستان کی سفارت کاری جس کے اوپر توجہ ہماری نہیں رہی. ابھی اس حالیہ کرائسس میں ہمیں یہ دکھائی دیا کہ ہم نے اپنا ڈیلیگیشن بھیجے, سیویلینز کو آگے بھیجے, جو بیسٹ اینڈ برائٹسٹ مائنڈز ہیں ان کو آگے کیا. 2019 میں ہم کیا کر رہے تھے, کہاں تھی ہماری گورنمنٹ جب انڈیا نے کشمیر کو ہڑپ کر لیا, اور یہاں پہ 70 سال سے کشمیر کر کے ہم نے کتنی جنگیں لڑیں, اور وہ اس
उस वक्त हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल, उस वक्त हमें चाहिए था हम ये सिफारतकारी करते, लेकिन उस वक्त की गवर्नमेंट ने नहीं की, अल्लाह जाने, उनसे पूछ लीजिएगा जब आपको मौका मिले। और तीसरी चीज़ ये कि अपने घर की सफाई, भल सफाई जिसे कहा जाता है, FATF में पाकिस्तान ने बहुत कुछ अचीव किया है, दुनिया उसकी मोतरफ है। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग हो, टेरर फाइनेंसिंग हो, इंतहा पसंद तंजीमें हो, लेकिन अब उसका एक जायजा और लेना पड़ेगा और बिल्कुल एब्सोल्यूट सफाई करनी पड़ेगी ताकि किसी में यह हिम्मत या जुर्रत ना हो कि वो पाकिस्तान की तरफ उंगली उठा सके, ना हिंदुस्तान, ना अमेरिका, ना कोई और मुल्क। तो ये हमें यहां भी तवज्जो देनी है और जाहिर बात है आलमी सतह के ऊपर जो कुछ हमारी गवर्नमेंट और एस्टैब्लिशमेंट इस वक्त कर रही है, फील्ड मार्शल भी इसमें बहुत एक्टिव हैं, तो ये मिलजुल कर हमें अपना जो है आवाज भी बनना है, लोगों की तर्जुमानी भी करनी है और अपना घर मजबूत करना है। दुरुस्त हो गया, मतलब समझ तो नजर आ रही है, लेकिन वो जो आप भल सफाई की कह रहे हैं वहां बड़ी तवज्जो की जरूरत है, वो जो गवर्नेंस है। खैर ज़ैगम साहब, आपकी जानिब आऊं, अभी ऊपर शहजाद साहब ने जब नॉन अलाइन मूवमेंट का जिक्र किया, भारत उसका हिस्सा रहा, मगर अभी हम देख रहे हैं ईरान इसराइल जंग में भी, मतलब हमारे वाली के बाद अगर यहाँ देखें तो अहम मुल्कों ने अपनी पोजीशन वाजे की। रूस, चीन, शिमाली कोरिया, पाकिस्तान सब ईरान के साथ खड़े थे, भारत जाके खड़ा हुआ है इजराइल और अमेरिका के साथ। भारत की इस वाजे पोजीशन ना होने पर, मतलब ईरान के साथ भी ताल्लुकदारी अच्छी रही है, उसको काफी क्रिटिसिज्म मिला। सवाल आपसे ये है कि जो मोदी की इस वक्त पॉलिसीज हैं, प्रो इजराइल पॉलिसी, ये क्या टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए है या सिर्फ मुस्लिम दुश्मनी नजर आती है? कुछ तो है ना कि दुनिया की सबसे ज़्यादा बड़ी आबादी वाला मुल्क जो ख़ुद को सबसे बड़ी जमहूरियत कहता था, या शायद अब भी कहता होगा, चौथी बड़ी मईशत, और हालत ये है कि फिरते हैं मीर खार कोई पूछता नहीं। माय फ्रेंड डोनाल्ड ट्रंप जिसके लिए रैलियां की थी, वो तवा लेकर पीछे पीछे फिर रहा है और मोदी साहब आगे आगे फिर रहे हैं। अब हुआ क्या है जो आपका सवाल है, मेरे ख्याल में हुआ ये है कि देखें, जो रियासतें होती हैं बैनुल-अक़वामी अमूर में, ये रेशनल एक्टर्स होती हैं। ये अपने फैसले इस बुनियाद पे करती हैं कि क्या हमारे लिए अच्छा है, क्या हमारे लिए बुरा है, और उसमें वो साथ देखती हैं कि दूसरे मुल्क के लिए क्या अच्छा और क्या बुरा है, और फिर कोई विन विन सॉल्यूशंस निकालती हैं। सही। लेकिन जब किसी रियासत के हुक्मरान नस्ल परस्त सुप्रेमसिस्ट हो जाएं, हुक्मरानों की आइडियालॉजी सुप्रेमसिज्म पर मबनी हो, जिसका मतलब है बर्तरी पर मबनी हो कि हम जैसा है कोई नहीं, तो फिर रेशनैलिटी लूज होती है। वो अकल जो चाहिए होती है बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में, उस पर असर पड़ता है, इर्रेशनैलिटी आ जाती है। तो भारत में मेरे ख्याल में यही आया है। जिस गरूर का जिक्र किया गया, उसकी क्या रेशनैलिटी है? ठीक है, भारत की मईशत बेहतर हुई, लेकिन ज़रा पर कैपिटा तो निकालें, एक भारतीय के हिस्से में क्या आता है? ज़रा खाली ये तो गिन लें कि सुबह सुबह जो हैं वो कितने लोग पुलों के इर्द गिर्द, पटड़ियों के इर्द गिर्द क्या करने जाते हैं। भारत की तकरीबन आधी आबादी, टॉयलेट नहीं है, गुर्बत बेशुमार है, और ग़िज़ाइयत की कमी आज भी पाकिस्तान से ज़्यादा है। ग़िज़ाई तौर पर भारत आज भी पाकिस्तान से ज़्यादा गैर महफूज है, भूख पाकिस्तान से आज भी ज़्यादा है। और फिर आप ये समझने लग जाएं कि हम तो नॉर्थ में पहुंच गए हैं, हम तो अमेरिका यूरोप बन गए हैं, और हमारे जैसे जो हैं, जिनकी लीडरशिप का ख्वाब था, जिसकी लीडरशिप हासिल करने के लिए 70 साल काम किया, और आज जब उस ग्लोबल साउथ के दिन आए, जब दुनिया में ग्लोबल साउथ एक वायबल कैंप बन गया। ग्लोबल साउथ इस वजह से वायबल कैंप बन गया कि जो तरक्की है वो एशिया की तरफ आने लग गई, एशियन सेंचुरी आ गई। जब एशिया के मुल्क ग्लोबल साउथ इकट्ठे होने लग गए, नए कैंप्स बनने लग गए, तिजारत होने लग गई, उस वक्त आप वहाँ जा पहुँचे। आपने कहा नहीं, तो हम तो अमेरिका के साथ हैं, नेबरहुड का भी ख्याल नहीं है। और उसमें आप देखिए कि उसी सुप्रीमसिस्ट आइडियालॉजी में मुसलमानों के साथ ये सलूक करके, उन गौ रक्षकों ने और कत्ले आम करके, इनकी ज़िंदगी हराम करके मुसलमान मुल्कों को नाराज़ कर दिया। सही। मालदीव और बांग्लादेश, उसको छोड़े एक ही जो हिंदू रियासत है, भारत के अलावा एक ही हिंदू रियासत है दुनिया में, नेपाल, वो भी नाराज़ है। और फिर ह्यूमन राइट्स का जो हशर नशर किया, और जिस तरह जाके कत्ल करना शुरू कर दिया यूरोप में और अमेरिका में और कनाडा में लोगों को,
تو اس سے ویسٹ کو بھی ناراض کر دیا، صحیح، دہشت گردی پھیلا کے. تو یہ انہوں نے جو کیا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کو ایڈوانٹیج مل رہا ہے. پاکستان نے ریشنل ایکٹر کے طور پر کام کیا ہے، پاکستان نے الائنسز بنائے ہیں، درست، اس عرصے میں کوئی غرور نہیں دکھایا. اور چین کے ساتھ اگر الائنس تھا تو پھر ویسٹ کے ساتھ بھی اس کو بیلنس کیا، جو بہت بڑی بات تھی، جو آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہوا نظر آیا. مسلمانوں کے ساتھ بھی ہماری دوستی ہے، لیکن چیلنجز یہی ہیں. بھارت بہت بڑی اکانومی ہے، ٹھیک، ہمیں اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کرنا ہوگا. سائنس، ٹیکنالوجی، تعلیم، ہیومن ڈیولپمنٹ، بالکل ٹھیک. یہ صرف ہم اس خوشی میں نہیں رہ سکتے، اس خوشی میں نہیں رہ سکتے کہ اس وقت ہمیں ڈپلومیٹک کچھ فائدے ہوئے ہیں. ہم نے اس کے نیچے بنیادیں کھڑی کرنی ہیں. درست ہو گیا، نیچے بنیادیں کھڑی کی جانی ضروری ہیں. حماد صاحب یہ فرمائیے گا، جیسے ابھی اوپر نیپال، مالدیوز، بنگلہ دیش کی بات کی، مشرق وسطیٰ کا ذکر کریں، یہ جو بھارت کی خارجہ پالیسیز ہیں، علاقائی اثر و رسوخ جس کی وہ چاہ میں سب کچھ کر رہا تھا، یہ اس کے اثر و رسوخ کے لیے کیا خطرہ بن رہی ہیں، بن جائیں گی؟ جی، اثر و رسوخ کے لیے خطرہ تو پیدا ہو گیا. یعنی دنیا ان کو اب جس نظر سے دیکھ رہی ہے، جس کا ایک مظاہرہ ESCO میں ہوا ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے شواہد آئے جب پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کے دن تھے، اس وقت بھی ہم نے دیکھا اور اس کے آفٹرماتھ میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان اپنے آپ کو کسی اور نظر سے دیکھ رہا ہے، دنیا اسے کسی اور اینگل سے دیکھ رہی. تو ہندوستان ایک کمپلیکس میں مبتلا ہوتا گیا، ایک تشخص کا مسئلہ ان کے لیے پیدا ہو گیا. ذرا کنفیوزڈ ریاست لگ رہی ہے وہ، اور ہر فورم پر اس کا اظہار ہو رہا ہے، جس کا تازہ اظہار یہ ہوا جس پہ ہم بات کر رہے ہیں. یعنی ریاست لگتا ہے جیسے اٹ از آؤٹ آف ٹائم، کوئی آؤٹ آف ٹیون ہو گئی ہے ود دا ٹائمز. صحیح. اور یہ اس کی مثال دیکھیے آپ کہ ہم نے جو پیچھے سے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ ہندوستان کے اندر جو تبدیلی آئی ہے کچھ سالوں میں، یعنی ہندوتوا کے حوالے سے، اس کے بعد ان کی فارن پالیسی میں بھی مختلف طرح سے یہ ریفلیکٹ کرنا شروع ہو گئی. اور ہم نے یہ اس کا مظاہرہ جو ہے اب دیکھیں، ایسی مثلا لوگ، آپ دنیا میں اس وقت جو ٹائمز ہیں وہ وارز کی طرف توجہ ہے، اور وارز میں کیسے جانا ہے اور کیسے نکلنا ہے. ٹیررزم اس وقت دنیا کی فہرست میں نمبر 1 نہیں ہے جیسے کہ پہلے ہوا کرتا تھا، اور ہندوستان کی بات بھی سنی جاتی تھی، اور وہ ذرا اپنے اس مدعے کو لے کر کوشش کرتے تھے کہ پاکستان کو وپ کیا جائے، اس سے لیش کیا جائے. لیکن اب یہ معاملہ نہیں ہے. اب تو سیکیورٹی کے کچھ اور کنسرنز ہیں، کچھ جنگیں ہو رہی ہیں، تو ہندوستان اپنا پرانا وہی بات کرتا چلا جا رہا ہے. جیسے پہلگام واقعے کے حوالے سے یہ تو خیر حد ہی کر دی انہوں نے کہ بغیر ثبوت کے ہی وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کی دنیا سن لے، حالانکہ انہیں اندازہ ہو گیا کہ پچھلے کچھ دنوں میں ہماری وار کے بعد سے کوئی ان کو حامی نہیں ملا. اب انہوں نے یہاں جا کر بھی وہی بات دوبارہ کرنے کی کوشش کی اور انہیں دوبارہ وہی جواب ملا ہے. تو ہندوستان کا رویہ جو ہے، جیسے ہم گنوا رہے ہیں کہ علاقے میں انہوں نے کیا کردار ادا کیا، اور تمام ممالک کو وہ ناراض کر بیٹھے ہیں. یعنی اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں، بیگانے بھی ناخوش. اب ہو چلا یقین کہ برے ہم ہیں. دوستو، ہندوستان کو اب پتہ لگ جانا چاہیے کہ ان کی پالیسی میں کچھ بنیادی خلا موجود ہے اس وقت، جس کی وجہ سے چھوٹی چھوٹی ریاستیں اور چین تک سب ان سے، ان کے ہمسائے بھی ناراض ہیں، اور دنیا کی انہیں حمایت نہیں مل رہی. دیکھیے، جیسے ساتھ کے حوالے سے ہم کہتے ہیں کہ ہندوستان کا کچھ ایسا کردار رہا جس کی وجہ سے وہ تنظیم جو ہے وہ مؤثر نہیں ہو سکی، جبکہ اس کے آس پاس بنی تھی جو تنظیمیں اسی دور میں مختلف علاقوں میں، مختلف خطوں میں انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، انہوں نے علاقے میں تعاون کیا ہے، اور خطے بطور خطہ ترقی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو. جبکہ یہاں پر ہندوستان کی ہٹ درمی، اس کی چودراہٹ کی خواہش، اس کا رویہ جو ہے، اس کی وجہ سے ساتھ بھی آپ ناکام کہیے اس کو. اور اسی طرح یہ SCO میں، اس میں تو اب اور ملک ہے اور بڑے ملک شامل ہیں، اس لیے ہندوستان شاید اس کو اس طرح انفلوئنس نہ کر سکے. لیکن یہاں پر بھی دیکھیے یہ بچکانہ ایک رویہ ہے، ایک کنفیوز رویہ ہے کہ آپ اس کو جوائنٹ کمیونکے کو کہتے ہیں ہمیں سائن نہیں کریں گے. درست. تو ہم یہ سمجھتے ہیں، اور بلوچستان کے حوالے سے یہ نقطہ دوست بتا رہے ہیں، یہ بھی درست بات ہے کہ پاکستان کی تقویم، اس سے بڑی پاکستان کے جو موقف ہیں ان کو دنیا تسلیم کر رہی ہے، کیونکہ وہ عقل پر مبنی اور دلیل پر مبنی اور ایک سامنے نظر آنے والی چیز ہے. تو آپ یہ، میں آخری فکرہ بس یہ بولتا ہوں کہ ہماری جو حیثیت میں یہ تبدیلی ہے اس کو نمایاں کردار ادا کیا ہے یہ جو حالیہ پاک انڈیا وار ہوئی تھی، اس میں جو پاکستان کی پرفارمنس، مطلب اس پہ مودی صاحب کو شکریہ ضرور ادا کر دیں کہ کچھ تو آسانیاں ہوئی. ہماری سفارتکاری کی بات ہو رہی ہے، خارجہ پالیسی کی ایک سمت نظر آ رہی، مگر ایک اہم نقطہ اس گفتگو میں جو اٹھایا گیا وہ ہے ہماری معیشت اور گورننس. بریک کے بعد ہم بات کریں گے موسمیاتی تبدیلیوں کی، پاکستان کے لیے کتنا بڑا خطرہ ہے، اور یہ دونوں معاملات کو بھی بہت بڑا خطرہ ہے اگر ہم تیار نہیں ہیں. اس بریک کے بعد
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। पाकिस्तान में मानसून का आगाज़ हो चुका है, मगर सवाल यह है कि हम इन गैर मुतवक्के और शदीद मौसमी हालात के लिए कितने तैयार हैं। मानसून की पहली बारिश ही क़यामत बनकर बरसी है। मुख्तलिफ हादसात में 3 बच्चों समेत 7 अफराद जान से गए, जबकि 20 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। ये सिर्फ हादसात नहीं बल्कि हमारी शहरी मनसूबाबंदी, इंफ्रास्ट्रक्चर और माहौलियाती तैयारियों की नाकामी का सबूत है। मौसमियाती तब्दीली अब कोई मुस्तकबिल की पेश गोई नहीं रह गई, बल्कि पाकिस्तान की हालिया हकीकत बन चुकी है। दुनिया भर में जारी मौसमियाती तब्दीलियों में पाकिस्तान सरे फहरिस्त ममालिक में शामिल है। हालिया जर्मन वॉच रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान अब भी उन 10 ममालिक में शामिल है जो मौसमियाती खतरात से सबसे ज्यादा मुतासर हो रहे हैं। पाकिस्तान दुनिया के मजमूई ग्रीन हाउस गैस अखराज में 0.8% का हिस्सेदार है, लेकिन आलमी माहौलियाती तब्दीली के सबसे ज्यादा असरात हम पर पड़ रहे हैं। इस्लामाबाद में हालिया तेज बारिशें और जालाबारी, कराची में जलजिले और जनूबी इलाकों में शदीद गर्मी ने यह वाज़ेह कर दिया है कि माहौलियाती तब्दीली महज एक साइंसी इस्तिलाह नहीं बल्कि एक हकीकत है जो हमें बराह रास्त मुतासर कर रही है। महकमा मौसमियात खुद तस्लीम करता है कि मौसमी हालात की पेश कोई अब रवायती अंदाज से मुमकिन नहीं रह गई, क्योंकि दुनिया भर में ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं, जमीन की प्लेटें हरकत में हैं, समंदरी तूफान, हीट वेव्स और जालाबारी अचानक और गैर मुतवक्के तौर पर आ रही है। गुज़श्ता बरस शदीद गर्मी की लहर ने पाकिस्तान में मामूलात ज़िंदगी को बुरी तरह मुतासर किया था। कई इलाकों में दर्जा हरारत 50 डिग्री से भी तजावुज़ कर गया। यही गर्मी की लहर इस साल मजीद शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। माहिरीन खबरदार कर रहे हैं कि मुस्तकबिल करीब में कुछ इलाके और शहर शदीद गर्मी के बायस रिहाइश के लिए कम मौजू हो सकते हैं। मरी में बर्फबारी में 59 से 26% तक कमी, दरियाओं का सूखना, ज़ेरे ज़मीन पानी का तेजी से कम होना और पानी ज़ख़ीरा करने के मौसर निज़ाम का फुक़दान पाकिस्तान को फूड सिक्योरिटी, तवानाई बहरान और सेहत आमा जैसे संगीन खतरात की जानिब धकेल रहा है। सवाल ये नहीं कि मौसम क्यों बदल रहा है, असल सवाल ये है कि हम इन बदलते मौसमों के मुताबिक अपनी रियासती, शहरी, ज़रई और तालीमी कब्र कैसे तब्दील करेंगे। क्या मानसून का हर सीज़न अब हमें नई तबाही की खबर देगा या हम तबाही से पहले तैयारी का फैसला करेंगे? इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। सवाल इस तरह से, मौसमियाती तब्दीलियाँ पाकिस्तान मुतासरा तरीन ममालिक में शामिल, तूफ़ानी बारिशें, सैलाब, जलजिले, पानी की कमी और गर्मी की शिद्दत। क्या रियासत और अवाम मौसमियाती हकीकतों का सामना करने के लिए तैयार हैं? ज़ैगम साहब, 2022 का तबाहकुन जो सैलाब था, 1/3 पाकिस्तान को डुबो गया, सैकड़ों जाने गई, लाखों अफराद बेघर हुए, अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। हमने सबक सीख लिया है, तैयारी कर ली है, अवाम ये सब जानते और समझते हैं अब। ऐसा मौसमियाती तब्दीली आ नहीं रही, आ चुकी है और हम इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं हैं। आपने जिन 2022 के फ्लड्स का जिक्र किया, उसमें एस्टिमेशन है कि $40 बिलियन का नुकसान हुआ और 3 करोड़ 30 लाख लोग मुतासर हुए, और ऐसा फ्लड दोबारा किसी भी वक्त आ सकता है। पिछले साल जो हीट वेव चली और फिर इस साल भी आई, उसमें नए रिकॉर्ड कायम हुए, 50 डिग्री तक टेम्परेचर गए। इन टेम्परेचर्स में क्लाइमेट माइग्रेशन अभी से शुरू हो गई है। जैकबाबाद, सिब्बी, इन इलाकों से लोग माइग्रेट कर रहे हैं। रहना मुश्किल तो क्या नामुमकिन होता चला जा रहा है पाकिस्तान के बहुत से इलाकों पर। कितना बड़ा ये एक समाजी मसला है। फिर खुश्क साली, अभी जिस खुश्क साली से हम गुजरे हैं, जिसका ज़ोर अभी टूट रहा है, लोगों के पास कम्युनिटीज़ में पानी नहीं था, चश्मे खुश्क हो गए थे, कुएँ खुश्क हो गए थे, और ज़राअत पे जो असर पड़ा है उसके तो पीछे भी असरात नज़र आ रहे हैं, आगे भी नज़र आएंगे। क्या हम तैयार हैं? नहीं हैं। हमने एडाप्टेशन के लिए जो करना था वो नहीं किया। ज़राअत की हमारी पैदावार मुतासर हो रही है, हमारी रिसर्च भी कमज़ोर है, जिसने नई वैरायटीज़ लानी है, नए तरीके लाने हैं कि कैसे किसान एडजस्ट करे, और हमारी एक्सटेंशन तो है ही नहीं कि जो हमारे पास रिसर्च हो, जो तरीके हों, वो किसान को हम कैसे बताएं, कैसे समझाएं। पानी के मामले पर हमने कैसे अडॉप्ट करना है, कैसे खर्च कम करना है। हमारे एक्विफर, ज़ेरे ज़मीन पानी तमाम शहरों में ख़त्म हो रहा है, और हम ऐसे पानी खींच रहे हैं एज इफ़ देयर इज़ नो टुमारो। ये पानी लाखों साल में जमा हुआ था। ये 2 बारिशों का पानी नहीं है जो इस वक्त हम सैकड़ों फुट नीचे जाके खींच रहे हैं। जब ये ख़त्म हो जाएगा तो शहर क्या करेंगे? ये पानी खींचने की इजाजत देने वालों के पास दिमाग है सोचने के लिए? कोई रिसर्च है कि ये हजारों साल में इकट्ठा किया पानी ये मुफ्त में जैसे जो कंपनियां निकाल के बेच रही हैं? ज़ैगम साहब, इतनी छोटी छोटी बातें और इतनी तवज्जो से मतलब आ रही है हमारी हुकूमतें और एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस। सिर्फ
جی صرف مفت نہیں ہے. میں آپ کو بلوچستان کی اگزامپل دیتا ہوں. وہاں تو بارش ہوتی نہیں ہے, وہاں تو ریپلینش کرنے کا سوال ہی نہیں ہے. صرف لاکھوں سال کا محفوظ پانی ہے جس کی بنیاد پہ ہزاروں سال بلوچستان نے زندہ رہنا ہے. اور حالت یہ ہے کہ وہاں پہ 20-30 سال سے ٹیوب ویل بجلی سے مفت چلتے ہیں, کوئی بل نہیں جمع کرتا. جو ٹیوب ویل لگا سکتا ہے وہ پانی کھینچ رہا ہے اور وہ ٹیوب ویل مسلسل چل رہا ہے. وہاں پہ بھی کئی شہر رہنے کے قابل نہیں رہے اور پورے بلوچستان کو خطرہ ہے. بلوچ وسائل پہ لڑ رہے ہیں, ان کو یہ عقل نہیں ہے کہ اگر نیچے پانی نہیں ہوگا تو تم رہو گے کیسے, کس بلوچستان میں رہو گے, بلوچستان کے کون سے وسائل استعمال کرو گے. خود تو تم کراچی میں ہوگے تو یہاں وسائل کون لے گا. تو یہ ہمارا مسئلہ ہے. زراعت میں پانی کیسے استعمال کرنا ہے, وہاں پہ جو ضیاع ہے اس پہ نہیں ہے. فلڈز کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. تو ہماری پالیسیز ہم تو بار بار پلیٹ فارم سے سوال اٹھاتے ہیں, بار بار اٹھائیں گے کہ یہ شعور عوام کو حکومتوں نے دینا ہے, اس کی تیاری کروا کر دینی ہے. رضا رومی صاحب, وزیر نے بھی, ہمارے مصدق ملک صاحب ہیں موسمیاتی تبدیلی, انہوں نے کہا جی $200 ارب درکار ہے. جب 22 کا معاملہ ہوا اس وقت وعدے کیے گئے کمٹمنٹس پاکستان کے ساتھ $10 ارب کی تھی, 1/3 وصول ہو سکا کیونکہ ہم تیار نہیں تھے. اب آج 3 سال بعد ہم جہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہوں, ہمیں چاہیے تو صحیح امداد, حاصل کیسے ہوگی, استعمال کیسے کریں گے, رزلٹ کیا نکال کے دیں گے, کوئی ہمارے پاس پلان نہیں ہے, کوئی ہماری تیاری نہیں ہے, لوگوں کو شعور نہیں ہے اس چیز کے استعمال کا کہ ہم نے نبٹنا کیسے اگر سب کچھ تبدیل ہو رہا ہے. کہاں سے شروع کریں, ہر بار بات کرتے ہیں بنیاد پہ کھڑے ہوتے ہیں. دیکھیے عائشہ, بات یہ ہے کہ یہ ہمارے ہاں جب بھی یہ تذکرہ ہوتا ہے, کوئی تعلیم ہو, صحت ہو, ماحول ہو, وسائل, ہمیں جی پیسے نہیں ہیں, پیسے چاہیے, دنیا مدد کر دے. بات یہ ہے کہ یہ ایک سیکنڈری چیز ہوتی ہے, ثانوی چیز. پہلی یہ چیز ہوتی تھی کیا ہم کمیٹڈ ہیں یا نہیں, کیا ہمارے جو پالیسی میکرز, ہماری سیاسی پارٹیاں, ہماری اشرافیہ, ہماری اسٹیبلشمنٹ, کیا ان کو اس چیز کا ادراک ہے کہ دنیا بھر میں ماحولیاتی تبدیلی جو ہے وہ اس قدر سنگین اور شدید ہو چکی ہے کہ اس وقت جو بہت سارے ممالک ہیں وہ کہیں آگے نکل گئے ہیں تیاری میں. آپ دیکھیے کہ پچھلا جو سال تھا وہ دنیا کا پچھلے 150 سال میں گرم ترین سال تھا, اور اس سال بھی جو ٹیمپریچرز ہوئے ہیں لاہور میں, اسلام آباد میں 50 ڈگری, 52 ڈگری, 48 ڈگری ایوریج, اس میں کوئی کیا رہے گا, زندہ رہے گا, چرند پرند, دہاڑی والے مزدور کیا مزدوری کریں گے, کاشتکار کیا اگائے گا, باقی مسائل بیگم صاحب نے ذکر کر دیا, میں ان کو دہراؤں گا نہیں. تو بات یہ ہے کہ اس وقت ہمیں تیاری کی ضرورت ہے. اس میں کدھر سے تیاری شروع کریں, یہاں تو یہی سمجھ نہیں آتی. بالکل, اس کے لیے ادارے, دیکھیے کلائمیٹ چینج بھی گورننس سے, جو ہمارا نظام حکمرانی ہے, اور اس کے لیے انسٹیٹیوشنز جسے کہا جاتا ہے, ادارے جو کہ اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں, جو تیاری کرتے ہیں, اس میں سر فہرست رول لوکل گورنمنٹس کا ہے. پاکستان وہ ملک ہے, 5واں بڑا آبادی کے اعتبار سے ملک ہے, 25 کروڑ سے زائد آبادی ہے, جہاں پہ لوکل گورنمنٹس ہیں ہی نہیں منتخب, کہیں کہیں پہ ہیں, جو ہیں آپ کو پتہ یہ کیسی ہیں. تو جب تک آپ لوکل گورنمنٹس ہی بنائیں گے, کیونکہ جو گوادر میں ہونا ہے, جو بلوچستان میں ہونا ہے, جو خیبر پختونخوا میں ہونا ہے, وہ وہاں کی لوکل گورنمنٹ طے کرے گی, صوبائی گورنمنٹ بھی نہیں طے کرے گی. نمبر 1. نمبر 2, جو ہماری سو کالڈ فیڈرل منسٹریز ہوتی ہیں, ان کو کیا آپ نے پاور اور وسائل دیے ہوئے ہیں. کلائمیٹ چینج کی منسٹری پہلے انوائرمنٹ کی منسٹری ہوتی تھی, جو کہ سب سے زیادہ انڈر فنڈڈ کھڈے لائن منسٹری ہوتی تھی. یعنی کسی بابو کو, سینئر بابو کو کھڈے لائن لگانا ہوتا تھا تو اس کو سیکرٹری انوائرمنٹ لگا دیا جاتا تھا. مجھے آج کل کا نہیں معلوم, غالباً ابھی بھی کوئی زیادہ بڑی تبدیلی نہیں ہوگی. ہاں, باہر کے دورے ٹرپس ہوتے ہیں کلائمیٹ چینج کے, تو وہ پرکس مل جاتے ہیں. اور آخری بات عائشہ, 1 منٹ اونلی, اور وہ تیسری چیز جو ہے وہ ہے کہ آپ نے اس کے لیے عوام کو کتنا آگاہ کیا ہے, کتنا شروع کیا ہے. میرے خیال سے میں نے تو پچھلے چند ہفتوں میں اس پروگرام سے پہلے ماحولیاتی تبدیلی پہ کوئی ٹرانسمیشن نہیں دیکھی. ٹھیک, اگر ہم مزید اس پر بات کرتے رہیں گے, ہلاتے رہیں گے. بریک کے بعد شہزاد صاحب اور حماد صاحب کی رائے آپ کے سامنے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب, موسمیاتی تبدیلیاں حقیقت بن کر سامنے کھڑی ہیں, کیا عوام جانتے ہیں کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, کیسے بچا جا سکتا ہے, ہم نے اس کی تیاری کر لی ہے؟ پہلے تو ہمیں عوام کو یہ بتانا پڑے گا کہ یہ ہوتی کیوں ہے, یہ کیوں ہو رہی ہے. تیل, گیس, ڈیزل, پیٹرول, جس سے جو بھی چیز چلتی ہے, چاہے وہ آپ کے کارخانے ہیں, چاہے کاریں ہیں, چاہے ٹرینیں ہیں, چاہے جہاز ہیں, یہ ہر طرف اتنی گرمی پیدا کر رہے ہیں, ان کی جو گیسیں ہیں, جو اس کا ایگزاسٹ نکلتا ہے, کہ اس کی وجہ سے یہ ٹیمپریچرز بڑھتے جا رہے ہیں ہماری سڑکوں پہ. اور صرف پاکستان میں بھی نظر آتا ہے, لیکن دنیا بھر میں تو حد ہو گئی ہے
जितनी गाड़ियां सड़कों पे चल रही हैं उसकी वजह से ये मौसमियाती तब्दीली। अब जरूरत क्या है किस चीज की? अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान के ऊपर, वहां से बाकी चीजें तो सारी बातें हो गई। आपने कहा कि 1 मिलियन टन से कम है पाकिस्तान का ऐसा कार्बन फुटप्रिंट, 0.82। जी। दुनिया का एवरेज जो है, दुनिया की एवरेज वो है 4 टन फी बंदा। हम हमारे यहाँ 0 यानी 1 से भी कम। लेकिन हुआ क्या है पिछले 20 साल के अंदर कि पाकिस्तान की जो ये टेम्परेचर बढ़ाने की और हमारी गैसें जलाने की जो और फी बंदा जो हमारी कंट्रीब्यूशन है वो 123% बढ़ी है, यानी दुगनी से भी ज्यादा हमने कर दिया उसको। इतनी हम गाड़ियां और ये सारे कुछ मोटरसाइकिल और डीजल और स्कूटर और ये सब जो कुछ हर चीज चलती है, इतना इस्तेमाल, उससे हमारे यहाँ ये चीज। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात, हमने अपने दरख्त गायब कर दिए, दरख्त काट दिए। और इस दरख्त काटने की वजह से हमारा पाकिस्तान का जो फॉरेस्टेशन, जहां पे दरख्त हैं, जंगलात जो हैं, वो सिर्फ 5% एरिया है। यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा क्या कहता है? दुनिया की एवरेज के अंदर कम से कम 25% होना चाहिए। आपके पड़ोस में भारत है, कितना है? 30%। लोग 30, 40, 50% के ऊपर वो एरिया, जमीनी एरिया जहां पर जंगलात उगाए जाते हैं। पाकिस्तान सिर्फ 5%। एक आपकी वैसे मुसीबत कि आप इतनी दुनिया की वजह से सही, लेकिन वो हम इतनी गर्मी जो है वो हो रही है। एक आपने ये कर दिया, पानी की कमी। तो अगर हुकूमत किसी को देखना है तो मैं 4 चीजें बोलूंगा कि मुझे वो हुकूमत, मुझे एक तो हैरानगी है 200 अरब पता नहीं कहाँ इस्तेमाल करेंगे। मुझे लगता है ये गाड़ियां खरीदेंगे 200 अरब के साथ, गाड़ियां खरीदेंगे और कार्बन फुटप्रिंट बढ़ाएंगे देंगे और जलाएंगे उसको। अच्छा, 4 चीजें मैं बता रहा था। शऊर लोगों के अंदर किस चीज का? पानी को संभालो, पानी की कंजर्वेशन करो, पानी को कम इस्तेमाल करो। पानी होगा तो जंगलात उगेंगे, और फिर उसके बाद दरख्तों को उगाओ। उसके बाद सोलर यानी अपनी एनर्जी मिक्स को चेंज करो। ये जो कुदरती तरीके हैं बिजली पैदा करने के या उसको इस्तेमाल करने के एनर्जी का, यानी पेट्रोल डीजल से दूर हो जाओ, इलेक्ट्रिकल चीजें ज्यादा इस्तेमाल करो, गाड़ियां हो या जैसी भी चीजें। फिर हम कहेंगे कि हम अपनी हद तक अपने तय बड़ी कुछ थोड़ी बहुत कोशिश करके जी आगे आ चुके। जी, दुरुस्त हो गया। हमाद साहब, ये 3-4 पॉइंट्स जो कहे गए हैं अभी शहजाद साहब की तरफ से, हमने इस तरफ सफर शुरू कर दिया है? सफर तो हमने क्या शुरू करना था, हमें इसका इदराक नहीं है ठीक तरह। हमारी रियासत को रियासत की सतह पर इसका इदराक नहीं है। हुकूमतें करती हैं कुछ ना कुछ, लगता है जैसे वो बेनियाज नहीं है, लेकिन दरअसल ये मामला इस तरह नहीं। जो खिलाफ मामूल हुआ करता था अब वो मामूल बन चुका है। यानी मौसम उतर पुतर हो गया, सारी दुनिया में हुए, मैं अमेरिका में हूँ इस वक्त, यहाँ पर हीट वेव चलती है, किसी खित्ते में कुछ हो रहा है, सब लोग अफेक्ट हो रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तो शदीद तरीन हो रहा है और उसके पास वसाइल नहीं है इस सारे मामले से निपटने के लिए। और हम क्लाइमेट जस्टिस की बातें करते रहते हैं। क्लाइमेट जस्टिस तो अगर फर्ज करें ना हो, जो कि नहीं हो रही, तो हमें खुद कुछ करना होगा इसके बारे में, हमें ही करना होगा। हम इसको अभी तक उस सतह पर एहसास पैदा नहीं कर सके। अब जबकि हम सुन रहे हैं कि हिजरतें आगाज होने वाली हैं, पानी खत्म हो रहा है, अजनास जो है वो कम हो रही है, सब्जियां फल हम हर रोज देख रहे हैं इस मामले को, कीमतें भी बढ़ेंगी इनकी, और ये सारा मामला हमारे काबू से बाहर होता जाएगा। हमें रियासती सतह पर देखें, जैसे अभी मैं कल ये एक में जो कॉन्फ्रेंस हुई मैं देख रहा था कि उन्होंने हालात देखते हुए अपने फंड्स किसी और तरफ मुख्तस करना शुरू कर दिए, यानी अपने दिमाग की तरफ। जो उनको मसला था उसको एकदम उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है। हमें रियासती सतह पर फैसला करना होगा। पहले हम कहते रहे तालीम हमारा मसला नंबर 1 है, फिर हम कहते रहे आबादी हमारा मसला नंबर 1 है, हमने इन मसाइल को हल नहीं किया, हत्ता कि मजीद मसाइल शामिल होता कि क्लाइमेट का जो मसला शामिल हुआ है, अब हम कह रहे हैं कि ये हमारा मसला नंबर 1 है, तो वरना तबाही हो जाएगा सब कुछ। तो रियासती सतह पर अगर इसका इदराक नहीं किया जाएगा तो हम नाकाम हो जाएंगे। ये हमारा मसला नंबर 1 है। दुरुस्त हो गया जी, दुरुस्त हो गया। यही कंक्लूड कर लेते हैं कि आबादी हम समझा नहीं सके, इदराक और एहसास हम इस बारे में भी दे पाएंगे। डॉलर हमें जरूर दरकार है, मगर उससे पहले इदराक और एहसास दिलाना जरूरी है। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।